7वें पारे के शुरू में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया वइज़ा समिअू मा उनज़िला इलर रसूल, और जब सुनते हैं ए रसूल जो आपकी तरफ नाजिल हुआ उसे, यानी कुरान को सुनते हैं, तरा अयुनहुम, तो उन्हें देखें, उनकी आँखों को देखें, तफ़ीदु मिनद्दमई, तो उनकी आँखें आंसू से उबल पड़ेंगी, मिम्मा अरफू मिनल हक़, इस वजह से कि वो हक़ पहचान लेते हैं, यक़ूलूना रब्बना आमन्ना, और वो क्या कहते हैं, ए हमारे रब हम ईमान लाए। दरअसल इसके पीछे एक वाक़या है। नजाशी हबशा का बादशाह था और हज़रत जाफ़र तैयार रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को उसने देखा कि वो कुरान पाक की तिलावत फरमा रहे हैं, और जब कुरान की तिलावत की आवाज़ उसने सुनी तो उसका दिल दहल गया, आँखों में आंसू आए और उसने कलमा हक़ पढ़कर दारे इस्लाम में दाखिला इख्तियार कर लिया। फिर उसने 70 बंदों का एक वफ़द भेजा। उस वफ़द ने जब मुसलमानों से कुरान की आयात सुनी तो वो भी कलमा पढ़कर मुसलमान हो गए। तो इस पर अल्लाह ने फरमाया वो जब सुनते हैं अल्लाह का कुरान, ए महबूब जो आप पर अल्लाह ने नाजिल किया, जब वो सुनते हैं तो उनकी आँखें आंसुओं से उबल पड़ती हैं और वो हक़ को कबूल करते हैं और कहते हैं या अल्लाह हम ईमान लाए, फ़क्तुबना मअश-शाहिदीन, हमें लिख दे कि हम हक़ कबूल करने वाले लोग। इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने कसम के बारे में कुरान पाक में इरशाद फरमाया। सबसे पहले आप कुरान पाक में देखें तो कसम शैतान ने खाई थी। वक़ासमहुमा इन्नी लकुमा लमिनन नासिहीन, उसने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को मशवरा दिया कि आप ये दाना खा लें और इसमें कोई ऐसी हर्ज वाली बात नहीं है, कोई मसला नहीं है, ये तो वैसे ही अल्लाह ने फरमाया इस दाने के, इस दरख्त के करीब मत जाना। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को उसने कवर करने की कोशिश की तो हज़रत आदम ने फरमाया नहीं, मुझे अल्लाह ने फरमाया तो मैं इस दरख्त के करीब जाऊँगा नहीं, इससे खाऊँगा नहीं। लेकिन उसने कसम उठा ली, क़ासमहुमा इन्नी लकुमा लमिनन, अल्लाह की कसम उठाए, कहते हैं जी मैं बिल्कुल आपको सही कहने वाला हूँ। जब अल्लाह की कसम उठाई तो हज़रत आदम मान गए। ये देखें, ये पीछे रीज़न देखें किस वजह से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने दाना खाया, ये वजह भी तो देखें ना। बेसिकली उस पर एतमाद नहीं था, अल्लाह पर एतमाद था। तो उस अल्लाह की ज़ात पर एतमाद ने दाना खाने पर मजबूर किया, क्योंकि वो कसम उठा के कह रहा है कि मैं आपको आपके लिए खैर चाहने वाला हूँ। अल्लाह की कसम पर, अल्लाह के नाम पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने जो है वो कबूल कर लिया। देखिए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, आपके बारे में आता है कि आपने अपनी आंखों से एक मरतबा देखा कि बंदे जो है वो चोरी कर रहे हैं और उनकी गलती पर उनको पकड़ा, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम ये कर रहे थे, मैंने तुम्हें देखा है। तो कहने लगे जी अल्लाह की कसम हमने ऐसा नहीं किया। तो जब उन्होंने अल्लाह की कसम उठाई तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मान गए और कहा शायद मेरी नज़रों ने धोखा खाया होगा, तुम ठीक कहते हो। आए रब पर एतमाद हो तो ऐसा हो। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह के नाम से प्यार ही इतना था, पहली जो कसम गलत उठाने वाला था वो कौन था? शैतान। तो पहले तो सच्ची कसम भी बंदे को नहीं उठानी चाहिए। अगर अगला बंदा बगैर कसम के मान जाता है तो आप कसम ना उठाएं, आपको ज़रूरत नहीं है, हाजत नहीं है। बहुत अगर कहीं ज़रूरत पड़े कि बंदा नहीं मानेगा तो फिर आप अल्लाह की कसम उठा लें। और एक बंदा ऐसा न करे जैसे उसने कहा था, तो फिर कफ़ारा आता है कि नहीं आता? कितना कफ़ारा आता है? यहाँ पर अल्लाह ताला ने उस कफ़ारे का जिक्र फरमाया है। फरमाया उसका कफ़ारा कितना आएगा? 10 मिस्कीनों को खाना खिलाएगा दरमियाने अंदाज में, या 10 मिस्कीनों को कपड़े पहनाएगा दरमियाने अंदाज। दरमियाने अंदाज से मुराद ये है ना ही बहुत आला खाना हो, ना ही बिल्कुल लो लेवल का हो, बल्कि दरमियाना सा खाना हो जो कि 10 मिस्कीनों को वो खिलाएगा या 10 मिस्कीनों को कपड़े दरमियाने अंदाज के पहना देगा, तो उसका कफ़ारा आता। अगर वो ऐसा नहीं कर सकता तो वैसे पहली चीज़ तो कही जाती है भाई ग़ुलाम आज़ाद करें, लेकिन आज के ज़माने में चूँकि ग़ुलाम होते नहीं तो बार का मसले के लिए बता दिया जाता है कि ग़ुलाम आज़ाद करना चाहिए। तो ये भी ना हो सके तो तीसरी और आखिरी चीज़ होती है कि वो 3 रोज़े रखे, और 3 रोज़े अगर रखेगा तो अल्लाह ताला उसकी कसम का कफ़ारा कबूल फरमा लेगा। फिर उसके बाद शराब, जुआ और नसबशुदा पत्थर पर कुर्बानी न देने और फाल वगैरह निकालने के हवाले से फरमाया ये चीज़ें हराम हैं। मसलन एक बंदा शराब पीता है, एक बंदा शराब बेचता है। बेचने वाले कह रहे होते हैं जी हम क्या करें, मजबूरी है,
ہمیں تو جو سودا دیا گیا ہے وہ بیچنا ہی بیچنا ہے۔ اس پر ان سے کہا جاتا ہے کہ آپ ایسا کام ہی نہ کریں کہ جس میں آپ حرام کام میں ملوث ہو جائیں۔ جب آپ ملوث ہو جائیں گے، اس میں شامل ہو جائیں گے، تو گناہ میں برابر کے شریک ہوں گے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ نہیں کرتے تو چونکہ آپ وسیلہ بشک بنے ہوئے ہیں، میں تو نہیں کرتا، میں مجبور ہوں، میرا کام ہے، قیامت والے دن یہ عذر نہیں چلے گا۔ پرانے زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ نصب شدہ پتھر ہوتے تھے تو مشرکین ان نصب شدہ پتھروں پر قربانی کرتے تھے کہ یہ پتھر رکھے ہوئے ہیں، گاڑے ہوئے ہیں، جمائے ہوئے ہیں، اور یہاں ہی آ کے قربانی کرنی ہے اور اس کے اوپر ہی قربانی کرنی ہے۔ اس کو تقرب الی اللہ کا ذریعہ سمجھتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک کر دے گا یہ پتھر ہمیں، اور وہ بتوں کے نام پر کرتے تھے۔ اس پر یہ آیت نازل ہوئی، فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے قربانی کا حکم دیا، جہاں چاہے قربانی کرو، اس کے اوپر ہی قربانی کرنا، اور اس کو لازم اور واجب سمجھنا یہ تمہاری اپنی ذاتی اختراع ہے، ایسا کرنا تمہارے لیے حرام ہے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی بارے میں ارشاد فرمایا کہ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے غیر ضروری سوال نہیں کرنے۔ ایک صحابی حضور کی بارگاہ میں تھے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام، باقی صحابہ بھی تھے لیکن انہوں نے سوال کیا۔ حضور نے فرمایا حج کو فرض قرار دے دیا گیا ہے، بس اتنی بات فرمائی۔ تو آگے سے انہوں نے فرمایا یا رسول اللہ ہر سال حج فرض ہے؟ حضور خاموش رہے۔ تو وہ پھر بول پڑے یا رسول اللہ ہر سال حج فرض ہے؟ حضور خاموش تھے۔ وہ پھر بولے یا رسول اللہ ہر سال حج فرض ہے؟ تو حضور نے فرمایا آپ بار بار سوال نہ کریں۔ کیوں؟ اس لیے کہ لو کان نعم لوجبت، اگر میں کہہ دیتا ہاں تو اللہ میری ہاں کو قبول کر لیتا اور ہر سال تمہارے اوپر حج فرض ہو جاتا اور تم اسے ادا نہ کر سکتے۔ جو میرے حبیب کہہ دے اس پر آمین کہہ کے کام شروع کرتا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا جب کہا جاتا ہے کافروں سے کہ آؤ اللہ اور اس کے رسول کی طرف، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے آباء و اجداد کو کیسے چھوڑیں۔ بعض لوگ آج یہ آیت پڑھ کے ہمارے اوپر فٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ بھی اپنے آباء و اجداد کے دین پر ہے۔ بھائی وہ اس وقت مشرکین جو آباء و اجداد تھے ان کی بات ہو رہی ہے، کفار کی بات ہو رہی ہے، یہود و نصارہ کی بات ہو رہی ہے۔ آج کی بات سمجھنے کے لیے ضرور ہے کہ اگر کوئی غلط بات ہمارے والدین میں ہو اور ہم یہ کہیں کہ ہم اس غلط بات کو مانتے ہیں چونکہ ہمارے آباء و اجداد میں تھی، چونکہ میرے دادا ایسے تھے، چونکہ میرے نانا، میرے پردادا، میرے نکڑ چکڑ جہاں تک جا سکتا ہے، تو پھر یہ غلط بات ہے۔ اگر اچھی باتیں تھیں اور اس کو مانے تو بالکل صحیح، غلط باتیں تھیں تو آباء و اجداد کے راستے پر نہیں، ہمیں تو اللہ اور اس کے رسول کے راستے پر چلنا ہے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر فرمایا قال عیسی ابن مریم اللہم ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عیدا لاولنا وآخرنا وآیۃ منک۔ یہ بڑی شہرہ آفاق آیت ہے، خاص طور پر میلاد النبی کے دنوں میں تو یہ آیتیں زبان زد عام ہوتی ہیں علماء اکرام کے۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے جو حواری تھے، ماننے والے تھے، یعنی متبعین نے فرمایا، کہا کہ یا نبی اللہ، اے عیسیٰ آپ اللہ سے ہمارے لیے بات کریں، اللہ تعالیٰ ہمیں آسمان سے کھانا دے، ایسے ہی گھر میں پکا پکا کے تھک جاتے، لگائیں اندازہ۔ یہ نبیوں سے اس طرح کا پیار بھی ہوتا ہے، اور نبیوں کا بھی ایسا ہوتا ہے کہ وہ بھی اللہ کو فرما ہی دیتے ہیں، یا اللہ یہ کہہ رہے ہیں تو مہربانی فرماؤ، اور اللہ بھی فرماتا ہے اچھا تیری گل سن کے ٹھیک ہے جی، بغیر پکیوں پکائے اللہ نے آسمان سے جاری کر دیا، آسمان سے خوان نعمت کیا کیا۔ اب حضرت عیسیٰ نے کیا فرمایا، دیکھیے، فرمایا قال عیسی ابن مریم اللہم، حضرت عیسیٰ ابن مریم نے کہا اللہم، اے اللہ، ربنا، اے ہمارے رب، انزل علینا، ہمارے اوپر نازل فرما، مائدہ دسترخوان، خوان نعمت، کھانا، من السماء، آسمان سے، کیوں نازل فرما، یہ انٹرسٹنگ بات ہے۔ تکون لنا عیدا لاولنا، عیدن، لوگ کہتے ہیں عید ایک، دو عید ہے بس، عید الفطر اور عید الاضحیٰ۔ میں نے کہا وہ تو حدیث میں ہے نا، اور یہ تیسری عید قرآن میں ہے۔ تکون لنا عیدا، اس لیے کھانا نازل کر کہ جس دن تو نازل کرے گا اس دن ہم عید منائیں گے۔ تو جس دن کھانا آئے وہ دن تو عید کا ہو، اور جس دن حسین کا نانا آئے۔ بھائی کھانا نعمت تھا نا، اللہ کی نعمت تھا، اس نعمت پر حضرت عیسیٰ نے فرمایا اس نعمت کا ہم شکرانہ ادا کریں گے، خوشی منائیں گے، عید کا دن ہوگا۔ تو ہم کہتے ہیں وہ کیوں عید کا دن نہ ہو جس کے صدقے ساری کائنات اور سارے کھانے ملتے ہیں۔